try it. So guys, it's a reaction video on this song, excuse me. So if you want to ask, then what is this song? Talk about it, discuss why it's happening, what is happening, and what is the song. I'm sure the difference will not be known because the majority of Kashmir Muslims have screen G. This is the decent amount of audience mark le minus. One just majority cringy which have. Which you want to do, path cut off, but cut. Try a chicker thiever. That pet hurts to hunt it. Try a chiller get the suit. That pet hurts was. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू चैनल कश्मीर लास्ट, लॉट्स ऑफ लव एंड रिस्पेक्ट तमाम बहन एंड भाई से, तो सलामत हूँ रब्बुल आलमीन। सो गाइस, द वीडियो विल बी बिट इन कश्मीरी बिकॉज कश्मीरी हूँ, फख्र है, कश्मीरियत पर फख्र है और मेरा चैनल आप ही लोगों की सपोर्ट की वजह से वी हैव क्रॉस्ड दिस मच, चाहे फेसबुक हो यूट्यूब हो। मैं वैसा कॉन्टेंट क्रिएटर नहीं हूँ कि मैं करें लैक थक लोग तो बुझे दबा वाला है बकर के जलील प्रैंक रोस्ट बना हुआ। आई एम नॉट गोइंग टू डू सच थिंग्स बिकॉज मेरे लिए कश्मीरियत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं सोसाइटी को कुछ अच्छा नहीं दे रहा हूं तो बुरा तो इट इज सुदिमी। बाकी रही मुसाहब भट्ट की बात, दिस वीडियो इज जस्ट ए रिएक्शन ऑन दिस महाक्रीम सॉन्ग, फजूल सॉन्ग, यहां का बेस इशू पागल गया। मतलब मिशु बासा इट हैज नो लेक्सिकन के मिशु बासा इथो और यम आर्टिस्ट इज स्पेशल सा ते मनो जेन्युइन का ट्रैक आसा। मतलब मैं किस का नाम लूं, गुलाम हसन सूफी साहब, ये अच्छी यम सिंगर छ तिम छ आयरन वन सामत यम क्रिंज कंटेंट क्रिएटर जी मन पाई अलि बेत यमन कुने फैसिलिटेटेड कह रहा क्या दिमाग है सोचो मैं बनाऊं क्या थे अल्लाह टमाटर वांगन सुबह नशीम होता है आत्म उत्तर ब्रोटस इंसान क्या वहाँ कश्मीर कोमस खतर कश्मीर कल्चर खतर आज ये कुछ कोशो कोम सॉन्ग शो आई ब्रोट थे से मिस द सॉन्ग्स आई हैव नॉट इवन मतलब आई वाज नॉट इम्प्रेस्ड एज अ कश्मीरी मैं बात सुना आत्म चुका तुथ वजन बहरहाल वन तो पैनस आवाम जो भी यहाँ पर है आपको लगता है मुसाब बट का ये सॉन्ग या एज अ कॉन्टेंट क्रिएटर वो कुछ कॉन्टेंट ऐसे जेन्युइन क्रिएट कर रहा है अभी बहुत रुको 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 विनियन वारिया लोग तुम्हें सपोर्ट करना है तो कुछ शुक तसी पान कम फॉलोअर जरा जाए यहाँ से भाई। मैं किसी को जलील तो कर नहीं सकता हूँ, मैं हेरासमेंट नहीं कर सकता हूँ, क्रिंज प्रैंक रोक्स कहता कि मैं मिर्गी कर बेवकूफ़ी कर अलहमदिल्ला मैं वारिया यजत कमूंगा लाइफ में शुक्र अल्लाह ताला का उस घर से जिस घर से हमें माँ बाप ने ताकीद की किसी को तंज नहीं करो। मैं तंज कर मज नियर ने तो ही क्या यूज टू ऑडियंस योर शी वन सपोर्ट करें मुसाब भट्ट से बस। मुसाब भट्ट के साथ मुझे कोई पर्सनल डीलिंग नहीं है, आई डोंट इवन नो दैट पर्सन, अल्लाह ताला करे आबाद। बट मैं आपको ये बता रहा हूँ ये क्या बात अलग है मेरे हिसाब से, ये दिस इज मच मोर चीपनेस। मतलब मतलब वी यूज टू हैव अ कैलिबर खास दिल्ली में रिप्रेजेंट करा सोन लिगेसी सोन कल्चर सोन हु तमदन कम से कम वन आर्ट फॉर्म सोन म्यूजिक यहाँ रोजान मगर इस चीज़ा लोगो कर कॉमेडी त गई वह सहल। मतलब अब तो यह आर्ट फॉर्म इसशुर तलफ गवन बहत तथा मतलब दपा बदहजमी तुझमो सरसी वे इट्स आई थिंक दे हैव इंडाइजेशन इशूज वट एवर इज कॉजिंग दैम टू ब्रिंग दिस वीडियोज दे लैक मॉरल मॉरलिज्म दे लैक इंटिग्रिटी दिस इज आउट ऑफ द बॉक्स बुस दपा ये क्या गे वाई वॉज वी आर कॉन्टेंट क्रिएटर्स। मतलब इमाद की बात अगर करें जबरदस्त माशाल्लाह बहुत सारे अच्छे म्यूजिशियंस हैं जो अच्छा म्यूजिक बनाते हैं जो कंसेप्चुअल है। इशफाक कावर की भी बात अगर करो एन नंबर ऑफ आर्टिस्ट सारे हैं मतलब ठीक एम सुमत डुप्टन डल की बा एन नंबर ऑफ आर्टिस्ट मतलब इतनी अच्छी अच्छी आर्टिस्ट हैं। बट मे तरह फिक्र यह क्या दलील कॉन्टेंट क्रिएटर दोस रात मेसा व्लॉग बनानस अभी मैंने मछली का व्लॉग बनाया था डिफरेंट टाइप्स ऑफ इश्यूज मैं जानता हूँ मैंने परमिशन कैसे दी कैसे शॉट किया एडिट किया आपके सामने रखा तीन चीज मुझे मतलब बुझा अथ मैं मेजोरिटी ऑफ द पीपल आर ऑल्सो वॉचिंग दिस थिंग इन कश्मीर यह वायरल ट्रेंडिंग गुमत मतलब दिस अ गुड कॉन्टेंट इमाद ने सही कहा था उसकी बात से वोट सहमत दिस अ बैड कॉन्टेंट। अगर आप गलत कॉन्टेंट ही देखना चाहोगे तो सारी जगह पर बैड कॉन्टेंट ही मिलेगा आपको, फिर आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि भाई थोड़ा कॉन्टेंट कुछ चेंज कर जरूरी तूत बैड कॉन्टेंट सपोर्ट कर वो तरह फिक्र बैड कॉन्टेंट असली बासा पत हमारा माशरा हमारा जो कैलिबर है हमारा जो इंटिग्रिटी है हमारा कैरेक्टर डजेंट सपोर्ट सच कॉन्टेंट विच हैज नो विच इज बेसलेस। तो वो पाने तुम वो वही वीडियो मतलब मैं मुझसे आप सब फॉलोवर्स वन भाई जरा जाए यहाँ से तू बीच में मामा कैसे बन गया आई नो वट कैंड पीपल विल कम टू इवन ये वापस उल्टी इवन इम बदतमीज कथ कर उनका लहजा उनका तौर तरह का मुझे आई एम लिटरली अवेयर ऑफ सच पीपल्स मैं पहले फर्क का
بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ کٲنٛسہِ دٔلیٖل کٔرِتھ، بہٕ ہیٚکہٕ نہٕ کٲنٛسہِ، بَس یُتُے یوت وَنہٕ بہٕ، تُہی کٔرِو ڈِسایڈ یہِ کُس کانٹینٹا چھُ، یہِ کیاہ آرٹ چھُ، یہِ کُس مطلب یہِ کیاہ ہے بھاے، ہے کیاہ یہِ کیاہ. مےٚ چھُ باسان یہِ چھُ بولنا بھی بیکار ہے اس چیٖز پٮ۪ٹھ. وۄنۍ ؤنۍ تو تُہۍ مےٚ چھُ تفریٖک اَسہِ تفریٖک، بہٕ چھُس دپان کیاہ مطلب چل کیاہ رہا ہے کشمیٖر مےٚ بھاے، پاگل ہو گٔے ایسے کہِ کویت پٮ۪ٹھ فرسٹریٹ کہِ یِم چیٖز کیاہ چھِ چلان. برونٛٹھ ٲسۍ آسان مطلب 5-6 سال پہلے لیٖگل آرٹِسٹ ہوتے تھے، چلو ٹھیٖک ہے سانگ ہو رہا ہے. آز کل کوئی بھی آرٹِسٹ بن گیا، آز کل کوئی بھی آتھر بن گیا، کوئی بھی جرنلسٹ بن گیا، جرنلزم کا اے بی سی ڈی، دے ڈونٹ ایون نو ہاؤ ٹو ہولڈ دی مائیکروفون، دے ڈونٹ ایون ہیو پریزنٹیشن، دے ڈونٹ ایون ہیو ڈیکورم، دیٹ کیلیبر، دیٹ انٹیگریٹی، دیٹ ماڈرنزم، دیٹ کائنڈ آف وٹ ڈو یو کال اٹ، دیٹ ایٹیکیٹس، سٹل یِم چھِ آسان پکان. یا پَتہٕ گوٚو واریاہ بَنان جرنلسٹ. وۄنۍ اوس اَسہِ یِتھ پٲٹھۍ، اَسہِ تہِ کٔر 4 ؤری کران بلاگِنگ، اَسہِ تہِ کوٚر اَمہِ موٗجوٗب کہِ کانٛہہ چینج آنو، کوٚر عزت وول کانٹینٹ نیرو، چاہے وایرل گٔے یا نہ گٔے، مگر الحمد للہ رب العالمین مای کانٹینٹ ہیز ناٹ بیٖن ہیراسِڈ، مای کانٹینٹ اِز ناٹ بیٖن پٔرسنلی بیسڈ کٲنٛسہِ. بہٕ چھُ کٲنٛسہِ ہو تہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ کَرٕ بہٕ کانٹینٹ، کانٛہہ چھُ بٔڑٕ تہٕ کٲنٛسہِ ذاتہِ پاتہِ پٮ۪ٹھ کَرٕ بہٕ کانٹینٹ. مای کانٹینٹ اِز اباٹ کھانا پیٖنا، کَلچر، ٹوٗرِزٕم اور نارمل کبھی رِیَکشن. بٹ یہِ رِیَکشن میانہِ ضروٗری دِی مُسیا بھاے، سُہ چھُ لۄکُٹ بوے، کیونکہِ ایٹ دَ پاٹ آف ایٹ دَ اینڈ آف دَ ڈے سُہ چھُ کٲشُر، تٔمِس خِلاف ہیٚکہٕ نہٕ بہٕ ؤنِتھ کیٚنٛہہ، کیونکہِ اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ تٔمِس ہدایت گۄڈنیٚتھ. تہٕ دوٚیِم میک شور اللہ کَرے وۄنۍ کُچھ اچھا کانٹینٹ بھی بَنایہِ. کیاہ سیٖن ہے بھاے، یِم چھِ سمجھ مےٚ کیاہ دٔلیٖل کیاہ چھِ، کانٹینٹ کیاہ چھُ. وۄنۍ وۄنۍ مہ کانٛہہ ژےٚ کھوٚتُے نہٕ پسنٛد مَتہٕ وٕچھ تہِ، مےٚ چھُ وٕچھنی، مےٚ وٕچھی نہٕ، مےٚ وٕچھ گۄڈنیٚتھ. مطلب مے بی موجی موجی سُن کیاہ روٚن، اِوٕن آی لَو دیٹ سانگ، مےٚ باسان سُہ اوس توتہِ واریاہ ٹھیٖک. یہِ چھُ بیسلیس، مطلب مجھے سمجھ مےٚ نیران یِمو کُس پھٔنۍ پھاٹا تُل، مطلب آرٹ فارمَس کیاہ کوٚرُکھ یَتھ. مےٚ چھِ باسان کُجا پرون سُہ اوس آسان گیٚوُن، وۄنۍ اوس توتہِ اَسہِ ریسپیکٹ، اگر نہٕ اَڑٮ۪ن سَمجھ تہِ اوس تَران ریسپیکٹ اوس نا یا یہِ چھُ یِتھ کٔنۍ، کُس گنٛدا تہِ چھُ. تُہۍ وٕچھو أسۍ کَتھ کُن چھِ لَبان، مطلب ویر آر وی رَنِنٛگ ایٚکزیکٹلی، وی آر کاپِنٛگ ویسٹٲرٕن تھِنٛگٕس، وی کین میک اَوَر، اِف وی کین میک سانگٕس، أسۍ کیازِ چھِ ضروٗری ویسٹٲرنِزم کَرُن، أسۍ کوٚر ہیٚکو تھوڑا بہت اَتھ منٛز پَنُن، مطلب اگر اِنسان پھیٚرنَس منٛز تہِ رِکاڈ گٔے، باقٕے چیٖز تہِ کَرِ کینٛہہ، مطلب نارملی اینٹرٹین کَرنَس، اینٹرٹینمینٹ کیاہ وَنو بہٕ تۄہہِ. کَم آرٹِسٹ ٲسۍ پرٛٲنۍ آسان، این نمبر آف آرٹِسٹ وٲر دیر، سوٚت تہٕ سادٕ ٲسۍ آسان، یہِ اوسُکھ تہِ اوسُکھ آسان برونٛٹھ کُن. اینی ویز آی ایم ناٹ اگینسٹ دِس، بٹ آی ڈونٛٹ لایک دِس ویٖڈیو، مجھے نہیں پتہ تۄہہِ چھُو پسنٛد آمُت، ویل اینڈ گُڈ. اگر نہٕ، تُہی دِیِو کَمینٹ کہِ یہِ ویٖڈیو کیُتھ چھُ. اللہ حافظ، خیر سے رہو، اینڈ جلدی نیرو ویٖڈیو آیا.